औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ुसूसी तौर पे आज की वीडियो जो है वो इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए है जो एग्ज़ाम्स में अभी पास हुए। उन्होंने अगला स्टडीज़ के लिए कहीं ना कहीं किसी यूनिवर्सिटीज़ में या कॉलेजेस में एडमिशन लेना है। तो HEC की जो एक अपडेट है वो मैं कुछ इलाकों से लोगों से शेयर करना चाहता हूँ जो अहले इलाका है, क्योंकि एक बहुत बड़ी तादाद में यहाँ मेरे पास स्टूडेंट्स जो हैं वो आ रहे हैं और जब उनको HEC की नई पॉलिसी और एडमिशन की यूनिवर्सिटी की पॉलिसी बताई जाती है तो उनमें उसके जो 2 सेमेस्टर हैं 3 सेमेस्टर हैं वो एक्स्ट्रा उनको लगाने पड़ रहे हैं। तो उस हवाले से हमारी आज की वीडियो रहेगी। याद रहे आपको कि इंटरमीडिएट आपको पता है BA BSc ख़त्म हो चुका है और इस वक्त कोई भी अगर HEC ने कहा है कि इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए ADP यूनिवर्सिटी जो डिग्री है एसोसिएट डिग्री इन आर्ट्स या साइंस या कॉमर्स वो HEC की अप्रूव डिग्री है, बट आपने पढ़ना उसको सेमेस्टर सिस्टम में है। ये HEC की वाज़ा इंस्ट्रक्शंस है। उसकी रीज़न ये है कि एनुअल सिस्टम जो है वो कॉलेजेस, गवर्नमेंट के कॉलेजेस भी, प्राइवेट कॉलेजेस भी और भी डिफरेंट जो हैं वो इदारे हैं वो इस चीज़ को करवा रहे हैं, उनका राइट है। लेकिन उनको करने के बाद उनको स्टूडेंट्स को ये पता नहीं होता कि वो ये करने के बाद जब यूनिवर्सिटी में 5वें सेमेस्टर में जाएंगे तो यूनिवर्सिटी उनके साथ क्या सलूक करेगी। तो मैं आज आपको उसके बारे में बता रहा हूँ कि जो भी स्टूडेंट अब हमारे पास आना शुरू हो गए हैं तो मैं उस हवाले से चाहा कि बहुत से लोगों को, तकरीबन 99% लोगों को अवेयरनेस ही नहीं है, या वो मिसगाइड हैं या वो कम्प्लेक्स में हैं या उन्हें अपने गुज़श्ता जिन इंस्टीट्यूट से आ रहे हैं उनसे वो बहुत नाराज़ नज़र आते हैं कि हमें उन्होंने अपडेट नहीं दिया इस बारे में। तो मैंने कहा मैं इसमें एक वीडियो बना दूँ ताकि अहले इलाका के अलावा जो दूसरी मेरी कम्युनिटी हैं, जो फॉलोअर्स हैं, जो ऑल पाकिस्तान में डिफरेंट यूट्यूब चैनल्स पे हैं, दूसरी जगहों पे हैं, तो वो भी इससे इस्तेफादा कर लें। तो HEC ने जैसे 2 साल डिग्री को ख़त्म कर दिया है, मास्टर्स MA भी नहीं है और BA भी नहीं है, और प्राइवेट भी आप नहीं कर सकते, यानी 12वीं के बाद कोई डिग्री प्राइवेट नहीं हो सकती। पहले जैसे इस्लामियात, पाक स्टडी, MA कर लिया, BA कर लिया, BA, अब वो HEC ने मना कर दिया। अगर कोई इदारा करा रहा है या करवाएगा तो याद रहे वो फेक होगी, HEC उसको तस्लीम नहीं करेगी। और जैसे अभी कुछ रोमर्स भी हैं, कुछ कह रहे हैं जी 2 साल में 3 महीने में, और कुछ फेसबुक पे डिफरेंट मेरे पास एड्स आते रहते हैं कि सर इसके बारे में बताएं। तो मैं उनको यही कहता हूँ HEC को फॉलो करें, देखें जाके, तो ये सारी फेक्स है, पैसे बटोरने का एक तरीका हो सकता है, तो किसी जालसाजी में ना आए। तो अब ये एग्जिस्ट नहीं करती। सिर्फ बात करें इंटरमीडिएट के बाद BS की, तो जो स्टूडेंट इंटरमीडिएट के बाद BS में आएंगे उनका कोई ना टाइम ज़ाया हो रहा है ना कोई और उनको कोई प्रॉब्लम है। जो ADP वाले हैं, ADP करें, डिग्री कहीं से भी करें, किसी भी इदारे से करें, लेकिन याद रहे वो सेमेस्टर सिस्टम पे होनी चाहिए। अगर वो एनुअल सिस्टम पे होगी जिसमें साल में एक इम्तिहान होगा और अगले साल दूसरा इम्तिहान होगा, वो बच्चा जब भी किसी यूनिवर्सिटी में जाएगा, पाकिस्तान की प्राइवेट या गवर्नमेंट किसी भी यूनिवर्सिटी में जाएगा, तो उसको जो है वो 2 से 3 सेमेस्टर एक्स्ट्रा लगाने पड़ेंगे BS में पहले। तो उसूलन जो उसकी पिछले 2 साल जो उसने पढ़े हैं उसमें से सिर्फ 6 महीने उसके काम के जो हैं वो BS में काम किए जाएंगे। तो क्यों ना, जब ऑप्शन मौजूद है तो आपके इर्द, तो आप कोशिश करें कि आप BS में जाएं, क्योंकि कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा कि जो ADP एनुअल करने के बाद उसे पता हो कि मुझे भाई आगे मुझे सब्जेक्ट जो है 2 साल एक्स्ट्रा 1.5 सेमेस्टर लगाना पड़ेगा, 2 सेमेस्टर या 2.5-3 सेमेस्टर। जब उसे ये पता चल जाए तो वो यकीनन उस रूट पर नहीं जाएगा, वो जो प्रॉपर वे है उस पर जाएगा। तो ये उन स्टूडेंट्स और वालिदैन के लिए, और उसके लिए मैं आसान सी बात करता हूँ कि आप गूगल करें और कोई भी 3 यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन नंबर जो है वो नोट कर लें। इस वक्त एडमिशन डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में मौजूद हैं। उनसे सवाल करें कि मैंने BSc कर रखी है पुरानी, तो एनुअल सिस्टम पे जो थी, तो मुझे अब BS में लेना है तो मुझे एक्स्ट्रा कितना टाइम लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो तमाम यूनिवर्सिटी से आपको यही जवाब आएगा इस वक्त कि आपको 2 सेमेस्टर लाजमी लगाने पड़ेंगे और एक्स्ट्रा, यानी 3 साल में आप BS आगे करेंगे। तो 2 साल पिछले BSc वाले और 3 साल आगे, 5 साल में आपका BS होगा। तो जो इंटरमीडिएट से BS कर रहे हैं वो 4 साल में क्लियर करेंगे। इसी तरह ADP जो कर रहे हैं एनुअल सिस्टम पे गवर्नमेंट कॉलेजेस से या और किसी जगह से, तो उसमें ये है कि उनको भी जब आएंगे किसी भी यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो उनको भी ये 2 सेमेस्टर तो मस्ट लगाने पड़ेंगे। बाकी सब्जेक्ट देखेगी HEC की उसके सब्जेक्ट में उसने क्या नहीं पढ़ा। रीज़न क्या है कि एनुअल सिस्टम में मैं पहले भी बता चुका हूँ, आप 8 से 9 10 सब्जेक्ट पढ़ते हैं, और वो भी, और BS जो है वो स्पेशलाइज्ड है। अगर कंप्यूटर साइंस है तो मैथ और इस्लामियात और उर्दू के बाद इस्लामियात और पाक स्टडी के बाद आपके सारे सब्जेक्ट जो है वो कंप्यूटर के होते हैं। साइकोलॉजी है तो साइकोलॉजी के होते हैं, आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है उसका, मास कम्युनिकेशन है तो उस पर होते हैं, कॉमर्स है तो उस पर होते हैं। तो 22 सब्जेक्ट आपने 4 सेमेस्टर में पढ़ने हैं
اور پورے بی ایس میں آپ نے 42 سے 44 سبجیکٹ پڑھنے ہوتے ہیں، جبکہ بی ایس سی والے جو ہیں یا بی اے والے یا اے ڈی پی والے وہ 8 سے 9 سبجیکٹ پڑھتے ہیں، اور اس میں سے بھی وہ کمبینیشن جب رکھتے ہیں کمپیوٹر سائنس، میتھس اور کچھ اور، تو وہ ارریلیونٹ جو ہوگا وہ نکل جائے گا، جو ریلیونٹ ہوگا وہ ایڈ ہوگا. تو پیچھے اس کے 14-15 سبجیکٹ جو ہیں ایسے رہ جاتے ہیں جو انہوں نے پچھلے 2 سالوں میں بی ایس میں نہیں پڑھے ہوتے. تو پہلے جو ایچ ای سی کہتی ہے جو مسنگ سبجیکٹ ہیں، یہ اسٹوڈنٹ بھائی ان کو ایڈمیشن تو دے دے، لیکن ان کا پہلے وہ یہ پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد تاکہ جب بی ایس کی ڈگری ان کی کمپلیٹ ہو تو انہوں نے پورے وہ سبجیکٹ پڑھے ہوں جو کسی اور جو ڈائریکٹ بندہ بی ایس سے آ رہا ہے. تو اینول سسٹم ہونے کی وجہ سے وہاں نمبر آف سبجیکٹ کم ہونے کی وجہ سے وہ بی ایس میں پہلے نہیں آ پاتا تھا. اب ایچ ای سی نے پالیسی بنائی ہے کہ ٹھیک ہے لے لیں، ہم دیکھ لیں گے اس نے پڑھا کیا ہے اور کیا رہ گیا ہے، جو رہ گیا ہے اس کو آپ نے ان کو پہلے پڑھوانا ہے اور اس کے بعد آگے چلا جانا ہے. تو اس میں آپ کے 6 جو سیمسٹر ہے، جو سبجیکٹ ہے ایک سیمسٹر میں، وہ آپ 5 سے 6 سبجیکٹ لے سکتے ہیں. فل سبجیکٹ 5 لے سکتے ہیں، یعنی 18 کریڈٹ آورس، اور کچھ جو ہے وہ 5 آپ لے سکتے ہیں. تو لہٰذا تمام اسٹوڈنٹس اور والدین سے یہ گزارش بھی ہے کہ بہت سارے ادھر اسٹوڈنٹس پریشان بھی ہیں، آتے ہیں، ایون بچیاں ہیں کمزور دل کی مالک ہوتی ہیں، بور ہوتے ہیں، غریب لوگ ہیں، وہ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کیا فائدہ ہوا اس چیز کا. تو اس چیز کو ذرا آپ ضرور 3 یونیورسٹی سے، کسی بھی یونیورسٹی سے 3 سے یہ ایچ ای سی کی پالیسیز جو ہے اس کو کریں. ان کو سمپل یہ بتائیں جی میں نے اے ڈی پی کر لی ہے آرٹس میں، کامرس میں، سائنس میں، اب میں بی ایس میں آنا چاہتا ہوں تو میرا کتنا ٹائم لگے گا، یا میں بی اے بی ایس سی پرانا کر کے بیٹھا ہوں، میرے نمبر 90% ہے بی ایس سی میں، اب مجھے بی ایس کرنا ہے، کنورٹ کرنا ہے، 5th سیمسٹر میں ایڈمیشن تو مل رہا ہے لیکن میرا کمپلیشن یہ کتنے میں ہوگا. تو آپ کو جو آنسر ملے گا ایک نہیں کسی 3 یونیورسٹی سے، گورنمنٹ پرائیویٹ کوئی بھی، فون کا زمانہ ہے، آپ فون لیں اور دیکھ کے پتہ کر لیں، اور اس کے بعد اپنی صحیح جو سمت ہے، جو ڈائریکشن ہے اس کو چوز کریں، تاکہ ایک تو آپ کا پیسے بھی بچ جائیں، پیسے سے زیادہ جو آپ کی ایفرٹ اور آپ کا ٹائم ہے جو آپ کو واپس نہیں مل سکتا وہ بھی آپ کو ملتا رہے. ٹھیک ہے، تو یہ خبر اور یہ چیز صدقہ جاریہ بھی ہے. دیٹس وائی میرے بہت ساری کیوریز بھی آئیں، لوگوں نے کہا اس کے اوپر آپ کچھ بنائیں، تو میں سوشل میڈیا کے اوپر یوٹیوب پہ ڈال رہا تھا، تو میں نے کہا میں سوشل میڈیا کے اوپر بھی اس کو ایڈ کر دوں. تو آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ جہاں مرضی ایڈمیشن لیں، لیکن اس بات کی تسلی کر لیں کہ وہ جو آپ کا اے ڈی پی کورس ہے یا ڈگری ہے وہ سیمسٹر سسٹم پہ ہونا چاہیے. سیمسٹر سے یہ اپروو ڈگری ہے ایچ ای سی کی، ٹھیک ہے، یہ غلط نہیں ہے، لیکن وہ سیمسٹر سسٹم پہ ہونا چاہیے. اگر وہ سیمسٹر سسٹم پہ ہوگا تو آپ 22 سبجیکٹ پڑھ کے جب آئیں گے کسی بھی یونیورسٹی میں، جب آپ 5ویں سیمسٹر میں داخلہ لینے جائیں گے تو آپ کو یہ پریشانی، یہ پرابلم جو اس وقت آ رہی ہے لوگوں کو یا آئندہ آئے گی، یہ آپ کو نہیں فیس کرنی پڑے گی. آپ 5ویں سیمسٹر میں ایڈ ہو کے آگے 2 سال جو رہتے ہیں ان کو کمپلیٹ کر کے آپ بی ایس کر پائیں گے. لیکن اگر آپ اے ڈی پی کسی اینول سسٹم سے کرتے ہیں، یعنی سال میں ایک امتحان ہے ان کا، دوسرے سال میں دوسرا، جیسے پہلے پرانا بی ایس سی بی اے کا ہوتا تھا، اگر اس طرح کے کسی یونیورسٹی کالج سے آپ کر کے آ رہے ہیں تو وہ آپ کسی بھی یونیورسٹی میں جائیں گے، یہ ایچ ای سی نے رول بنائے ہیں، اس کا کسی یونیورسٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، بی ایس کہتے ہی اس کو ہیں. تو وہ بی ایس کے لیے آپ سے یہی پریکٹس ہوگی کہ پہلے آپ نے جو مسنگ سبجیکٹ ہیں وہ پڑھنے پڑیں گے، جو منیمم آپ کو 2 سیمسٹر تو لازمی لگانے پڑیں گے، بعض سبجیکٹ میں آپ کو 3 سیمسٹر بھی لگانے پڑیں گے. تو کائنڈلی میں نے ضروری سمجھا کہ میں آپ سے یہ چیزیں جو ہے وہ شیئر کر لوں، اور اپنے دوستوں تک، اپنے احباب تک، اپنے ارد گرد جو لوگ ہیں، تاکہ انہیں پھر کسی قسم کا پچھتاوا نہ ہو. اور ریسرچ کریں، میں اکثر کہتا ہوں سنیں سب کی، باقی سب چیزیں گوگل کریں، آپ ایچ ای سی پہ جائیں اور کنسرن بندے سے پوچھیں. یہ جو رولز ہے یہ آپ کو کوئی یونیورسٹی کے جو ایڈمیشن سیکشن ہے، باقی عام بندہ کسی یونیورسٹی میں ہے اس کو ایڈمیشن سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایچ ای سی سے اسے کوئی اتنا وہ سبجیکٹ کا ٹیچر ہوگا، پروفیسر ہوگا. آپ ایڈمیشن سیکشن کے اندر کال کر سکتے ہیں، تو آپ وہاں سے کال کریں، پتہ کریں، تاکہ آپ کو اس کے بعد آپ کوئی بھی فیصلہ لیں اپنے لیے اور اپنی فیملی کے لیے، تو وہ آپ کے لیے پھر بہت بہتر ہوگا. جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ.